अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नेवी लॉ के साथ मैं हूँ मोहम्मद इब्राहिम अब्बासी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी अहम खबरें हैं आज। एक तो ये कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को वतन वापस लाने और उनकी सेहत के हवाले से जो दरख्वास्त दायर की गई थी डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी उनकी बहन की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसके ऊपर बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। इसके साथ साथ जो फैसल चौधरी हैं, इमरान खान साहब के वकील, उनकी तरफ से कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट या तौहीन अदालत की जो है वो दरख्वास्त दायर की गई थी, उसके ऊपर आज जो है वो समाअत हुई है, उसको निपटा दिया गया है। वो क्यों निपटाई गई इसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करें कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से आज क्या पेशरफ जो है वो हुई है। आज जो सरकारी वकला हैं, एडिशनल अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो हैं मुनव्वर इकबाल दोगल, वो आज अदालत के सामने पेश हुए। जस्टिस सरदार एजाज शाह खान साहब की अदालत में ये केस था। इसमें जो है वो इमरान शफीक हैं, वो वकील हैं डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की जो बहन है डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी उनके, और साथ में ज़ैनब जंजुआ जो है वो अदालती मुआवन है, वो भी आज अदालत के सामने पेश हुए। वजारत खारजा जो है उनका उसका नुमाइंदा भी आज अदालत में पेश हुआ। ये बुनियादी तौर पर तीन चार चीज़ें थी जिनके ऊपर आज अदालत को आगाह करना था हुकूमत ने। पहली चीज़ तो ये थी कि जो PTA है, प्रिजनर जो ट्रांसफ़र एग्रीमेंट जो है वो अमेरिका के साथ हुआ है या नहीं। इसका मतलब ये होता है कि कैदियों के तबादले का जो आप उसको कह लें कि कैदियों के तबादले का मायदा जो है वो हुआ है या नहीं हुआ, इसके ऊपर क्या पेशरफ्त हुई है, उसके हवाले से बताया गया। और दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि एक वफद भेजा जाना था हुकूमत की तरफ से अमेरिका के अंदर के डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी की दरख्वास्त के ऊपर, कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को जो है वो रहा किया जाए, उनको पाकिस्तान के हवाले किया जाए, पाकिस्तान की जेल में अगर उनको रखा जाए, कैद किया जाए तो पाकिस्तान जेल में रखा जाए। और डॉक्टर जो है आज सदा भी की गई कि पाकिस्तानी डॉक्टर को वहाँ पे लेके जाया जाए, हमें वहाँ के डॉक्टर के ऊपर एतमाद नहीं है। आज जो है वो एडिशनल अटॉर्नी जनरल जो है वो पेश हुए, उनकी तरफ से ये कहा गया कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से ये मंजूरी दे दी गई है। एक वफद जो है वो जाएगा, अब ये कंफर्म नहीं है कि वो कब जाएगा, लेकिन वो जाएगा। उस वफद में कौन कौन शामिल होगा, उनकी तरफ से ये बताया गया कि सेनेटर्स होंगे, जिसमें जो है वो मौजूदा सेनेटर्स होंगे या साबिक सेनेटर जो हैं वो शामिल होंगे। इसके साथ साथ जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो भी इसमें शामिल होंगे, जिसमें मौजूदा और रिटायर्ड या साबिक जो है वो सेनेटर्स होंगे और पार्लियामेंटेरियंस होंगे। साथ साथ आर्मी ऑफिशियल्स जो है वो उनका भी कोई ना कोई अफसर जो है वो आर्मी का वो शामिल होगा, या सिक्योरिटी एजेंसी का कोई बंदा शामिल होगा। उसमें भी ये कहा गया कि या वो हाजिर सर्विस होगा या वो रिटायर होगा। इसके साथ साथ जो डॉक्टर्स हैं, पाकिस्तानी डॉक्टर, वो भी साथ साथ इस सारे मामले के अंदर जाएंगे। और साथ तीसरी और आखिरी चीज़ जो है वो डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी साहिबा भी जो है वो सारे मामले के अंदर अमेरिका जाएंगी वफद के साथ। इसके ऊपर जो है वो जस्टिस सरदार एजाज शाह खान साहब की तरफ से पूछा गया कि ये कब तक आप इनको जो है वो भेज देंगे, जिसके ऊपर वजारत खारजा की तरफ से ये कहा गया कि अब ये पॉलिसी का जो है वो मैटर है, हम जो ये कर सकते थे, वफद भेज सकते थे, हम वो ये भेज रहे हैं। लेकिन अभी जो है सारा प्रोसेस है, प्रोसेस होने के बाद जो है वो चीज़ें सामने आएंगी कि कब तक जो है वो ये वफद जाएगा। और दूसरी चीज़ जो प्रिजनर ट्रांसफ़र जो है वो एग्रीमेंट है, यानी कि कैदियों के तबादले का जो मायदा है, उस हवाले से आज वजारत खारजा की तरफ से ये बताया गया अदालत को कि जो प्रपोजल है PTA का, वो भेज दिया गया है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को या स्टेट डिपार्टमेंट ऑफ अमेरिका को, कि अब वो उन्होंने इसके ऊपर जवाब देना है। अब वो जवाब देंगे। तो जस्टिस सरदार एजाज शाह खान साहब की तरफ से अदालत की तरफ से पूछा गया कि जवाब कब तक जो है वो उनकी तरफ से मुतवक्के है या आ जाएगा, जिसके ऊपर नुमाइंदे ने कहा कि हमें इस बारे में इल्म नहीं है, ये अमेरिका की जो है वो पॉलिसी है, अमेरिका इसको कब तक जो है वो इसके ऊपर रिस्पॉन्स करता है। अलबत्ता जो हमारी ज़िम्मेदारी जो है वो लगाई गई थी, वो ज़िम्मेदारी हमने पूरी कर दी है। उसके साथ ज़ैनब जंजुआ जो अदालती मुआवन हैं, उनको मुकर्रर किया है अदालत ने मुआवनत के लिए। उनकी तरफ से ये कहा गया कि क्योंकि एक मेरी भी ये राय है और दरख्वास्त भी डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी साहिबा की तरफ से है कि मुआलजीन जो हैं या डॉक्टर जो हैं वो भी उनको मुहैया किए जाएँ। पाकिस्तानी डॉक्टर जो हैं वो उनका जो है वो इलाज करें प्रिजन के अंदर या जेल के अंदर, जहाँ वो अमेरिका में कैद हैं, वहाँ पे जो है वो तिब्बी सहूलियात जो हैं वो फ़राहम की जाएँ। जिसके ऊपर जो है वो अदालत ने बताया एडवोकेट जनरल को, एडिशनल अटॉर्नी जनरल को और सरकारी वकला को कि आप इसके ऊपर जो है वो मामलात को देखें, और अगर ये डॉक्टर ले जाना चाहते हैं वहाँ पे, पाकिस्तानी डॉक्टर्स की रसाई चाहते हैं, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, आप बात करें। अगर ये मामला हो सकता है तो इसको आप टेकअप करें, और इसके अंदर भी जो है वो अगली जो है वो समात है उसके ऊपर जो है वो जवाब ज़ाहिर एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब देंगे कि वाकई उनको इजाज़त दी गई है या नहीं दी गई। और
یہ سارا جو معاملہ ہے یہ کیس کی سماعت جو ہے وہ اگلے ہفتے تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اگلے جمعے کو اس کیس کی جو ہے وہ دوبارہ سماعت ہوگی۔ ایڈوکیٹ جنرل اور دیگر جو وزارتیں ہیں جس میں وزارت خارجہ ہے اور دیگر جو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے سارے معاملات کو کیونکہ دیکھنا ہے، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے اس سارے پروسیس کو یا اس وفد والے معاملے کو دیکھ کر پھر وزارت خارجہ کو بھیجنا ہے۔ وزارت خارجہ آگے جو ہے وفود کا سارا سسٹم جو ہے وفد کا سارا سسٹم کرے گا۔ اس نے اسلام آباد سے جو ہے وہ جانا ہے واشنگٹن یا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ۔ اب جو دوسرا بڑا امپورٹنٹ کیس تھا وہ فیصل چودھری ایڈوکیٹ ہیں عمران خان صاحب کے، ان کی طرف سے درخواست دائر کی گئی کہ جو ہمیں عدالتی حکم کے باوجود جو ہے وہ جیل انتظامیہ عمران خان سے ملنے نہیں دے رہی ہے اڈیالہ جیل کے اندر، جس کے اوپر کل بڑے اہم ریمارکس آئے تھے، سخت آبزرویشن جو ہے وہ دی گئی تھی جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب کی جانب سے۔ ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ہائی کورٹ لے کے آئیں، ہائی کورٹ کے اندر ہی ان کے وکلاء کے ساتھ ملاقات کروائی جائے۔ اگر ایسا نہیں کیا جاتا تو ان کو ویڈیو لنک کے ذریعے ان کی جو ہے وہ ملاقات کروائی جائے، میٹنگ کروائی جائے ان کے وکلاء کے ساتھ، جس کے اوپر جو 3 بجے تک کا کل وقت دیا گیا تھا۔ 3 بجے کے چند منٹ پہلے ہی فیصل چودھری کی جانب سے یہ تصدیق کر دی گئی کہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ ملاقات کے لیے جو ہے وہ اڈیالہ جیل آ جائیں۔ اڈیالہ جیل وہ گئے جس میں سلمان اکن راجہ ان کے ساتھ تھے، شعیب شہین صاحب ان کے ساتھ تھے، کل ان کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ آج کا 10:30 بجے تک کا وقت دیا گیا تھا، 10:30 بجے آج عدالت جو ہے جس وقت کھلی، یہ کیس کال ہوا، اس میں فیصل چودھری صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ کل ہم جس وقت گئے اڈیالہ جیل کے اندر تو ہمارے ساتھ بھی جو رویہ تھا انتظامیہ کا وہ کسی حد تک برا تھا، کوئی اچھا رویہ نہیں تھا، جس کے اوپر جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب نے ریمارک کیا کہ میں اپنی اسکوپ سے باہر نہیں جانا چاہتا، میرے پاس یہ درخواست نہیں ہے، آپ آگے بات کریں، جس کے اوپر دوبارہ انہوں نے کہا کہ جو میرے کلائنٹ ہیں عمران خان صاحب ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہو رہی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی جو ہے وہ کی جا رہی ہے جیل انتظامیہ کی طرف سے، ان کو زد و کوب کیا جاتا ہے اور ان کو محدود کر دیا گیا ہے اور بجلی نہیں ہے۔ وہ سارے وہ باتیں کی جو سلمان اکرم راجہ صاحب یا پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاسی قیادت ہے وہ میڈیا کے سامنے کرتی ہے، جس کے اوپر سردار اعجاز اسحاق خان صاحب نے کہا کہ یہ درخواست میرے پاس موجود نہیں ہے، میں اپنے دائرے اختیار سے باہر نہیں جاؤں گا، جو میرے پاس درخواست ہے میں اسی کے اوپر جو ہے وہ بات کروں گا، جس کے اوپر ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد جو ہیں وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ہم نے کل اجازت دے دی تھی وکلاء کو، اس وجہ سے درخواست ہماری یہ استدعا ہے کہ درخواست کو جو ہے وہ نپٹا دیا جائے، جس میں انہوں نے بتایا کہ کون کون سے وکلاء جو ہے وہ شامل تھے۔ وہاں پہ فیصل چودھری صاحب نے کہا کہ جو آئندہ جو ہے وہ دوبارہ نوٹیفیکیشن اس طریقے کا جاری ہو سکتا ہے، جس کے اوپر عدالت نے کہا کہ اگر آئندہ نوٹیفیکیشن جاری ہوگا تو اس کو آپ چیلنج کر سکتے ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی فیصل چودھری نے کہا کہ حکومت کو پابند کیا جائے کہ اگر وہ کوئی اس طرح کے معاملات یا پابندی لگانے کا پلان کرتی ہے تو وہ عدالت سے اجازت لے، جس کے اوپر عدالت نے کہا جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب نے کہ یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ اگر کوئی سیریسلی یا جینوئن تھریٹس ہوں گے تو کیا حکومت جو ہے وہ عدالت کے فیصلے کا یا عدالت کے حکم کا انتظار کرے گی، ایسا جو ہے وہ میں نہیں کر سکتا۔ دوسری جانب جو آج بتایا گیا ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کی جانب سے کہ جو اڈیالہ جیل کے اندر پابندی ہے ملاقاتوں کی اس کو ختم کر دیا گیا ہے، آج آخری روز ہے، آج کے بعد تمام جو ہے وہ قیدی ہیں جو اپنے وکلاء کے ساتھ یا اپنے فیملی ممبر کے ساتھ یا جن کے ساتھ وہ ملاقات کرنا چاہتے ہیں ان کو اجازت ہوگی، اور یہ کی درخواست ہے جو فیصل چودھری صاحب کی، اس کو نپٹا دیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں فوزیہ صدیقی کے حوالے سے، اور جو آگے مزید حکومت، وفاقی حکومت یا پنجاب حکومت جو ہے وہ جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر پابندی کے اندر مزید توسیع کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ اگلے ولاگ تک ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔